बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस तरह छुरी ऊँट के कोहान में तेज़ी से जाती है, इससे कहीं ज़्यादा तेज़ी से भलाई उस घर में आती है जिसमें मेहमान कसरत से आते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हुमेरा अमरीन AB न्यूज़ उर्दू में आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करती हूँ। आइए नज़र डालते हैं सबसे पहले आज की सुर्खियों पर। करीमनगर में नौमुंतखबा अमीर हल्का जमात इस्लामी हिंद तेलंगाना की प्रेस कॉन्फ्रेंस। भाग्य रेड्डी वर्मा की 135वीं जयंती तकरीब का करीमनगर में इनेकाद। जगत्याल शहर में पुलिस की घर घर तलाशी मुहिम। भारतीय जनता पार्टी को अवामी जिम्मेदारी का कोई एहसास नहीं, SDPI। 381 आज़मीन हज का पहला काफिला इतवार की निस्फ शब सऊदी अरब रवाना। 2000 का नोट तब्दील करने के लिए स्टेट बैंक का गाइडलाइन जारी। आइए अब बढ़ते हैं तफसीली खबरों की जानिब। शहर करीमनगर में नौमुंतखबा अमीर हल्का जमात इस्लामी हिंद तेलंगाना मोहम्मद खालिद मुबश्शिरुल ज़फ़र की प्रेस कॉन्फ्रेंस से आपका तारुफ हो जाए प्रेस के ज़रिए से। और फिर यहाँ पर SIO का एक प्रोग्राम है 4 बजे जो समर कैंप चला रहे हैं, तो उसके इख्तितामी प्रोग्राम में भी इंशाल्लाह हम शिरकत करेंगे। इसी जीवन में जो आए थे, तो हम भी यहाँ पर एक तमाम साबिक़ा मुत्तहिदा ज़िले के अरकान मर्द व ख़वातीन की एक नशिस्त सुबह 10 बजे से चल रही थी, अभी अख्तिताम को पहुँची है। तो फिर अब मौलाना से मैं ख्वाहिश करता हूँ तो जमात इस्लामी के बारे में सारे ज्ञान फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद खालिद मुबश्शिरुल ज़फ़र है और मेरा ताल्लुक़ हैदराबाद से है। मैं मौलाना आज़ाद नेशनल यूनिवर्सिटी में डायरेक्टर हूँ, ट्रांसलेशन एंड पब्लिकेशन डायरेक्टरेट का। इस मिखात में 2023 से 2027 के लिए स्टेट प्रेसिडेंट की जिम्मेदारी मुझ पर आई है। जमात इस्लामी एक बहुत ही कदीम तंज़ीम है। 75 साल से ज़्यादा अरसा हुआ वो इस मुल्क के अंदर इंसानों की फलाह, इंसानों की बहबूद, लोगों के अंदर यकजहती, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब, मुख्तलिफ़ मसालिक के लोगों में इत्तेहाद और खिदमत खल्क़, अवाम के इशूज़, इन सब कामों के ज़िम्मे में वो मसरूफ़ है। हमारा जो तंज़ीमी तरीक़ाकार ये होता है कि हम अफराद को ट्रेन करते हैं, उनको तैयार करते हैं मुख्तलिफ़ महाज़ों में, और उसके बाद उनको एज ए सोशल एक्टिविस्ट, एज ए सोशल कंट्रीब्यूटर हम जो है पेश करते हैं। हमारे कई लोग हैं जो नॉन पॉलिटिकल सेक्टर में बहुत अच्छी तरह से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। शहर करीमनगर में नौमुंतखबा अमीर हल्का जमात इस्लामी हिंद तेलंगाना मोहम्मद खालिद मुबश्शिरुल ज़फ़र की प्रेस कॉन्फ्रेंस। इसी तरह एक और ख़बर, बरोज़ पीर तेलंगाना हुकूमत के ज़ेर क़यादत डॉक्टर भाग्य रेड्डी वर्मा की 135वीं जयंती तक़रीबात का बड़े पैमाने पर शानदार तरीक़े से इनेकाद अमल में लाया गया। क़ब्ल अज़ रियासती वज़ीर बराए बहबूद पसमानदा तबक़ात व सिविल सप्लाईज़ गंगूला कमलाकर, मेयर वाई सुनील राव, ज़िला कलेक्टर RV कर्नन ने भाग्य रेड्डी वर्मा की तस्वीर पर गुलहाए अक़ीदत पेश किए। इस मौके पर वज़ीर गंगूला कमलाकर ने खिताब करते हुए कहा कि भाग्य रेड्डी वर्मा एक अजीम शख्सियत के हामिल थे। उन्होंने पसमानदा तबकों को तालीम की फराहमी के लिए जिद्दोजहद की और महात्मा ज्योतिराव फूले की विरासत को जारी रखा। इनके खिदमात के मद्देनज़र रियासती हुकूमत तेलंगाना की जानिब से M भाग्य रेड्डी वर्मा की जयंती तकरीब के इनेकाद की फ़ैसला साजी की गई। इसके तहत आज भाग्य रेड्डी वर्मा की 135वीं जयंती तकरीब मनाई जा रही है। इस मौके पर मेयर वाई सुनील राव, ज़िला कलेक्टर RV कर्नन, महकमे बराए बहबूद दर्ज फहरिस्त तबक़ात, डिप्टी कमिश्नर नैतनियाल, SC/ST मॉनिटरिंग कमेटी के मेंबरान व दीगर ने शिरकत की। बढ़ते हैं एक और ख़बर की जानिब। तेलंगाना के जगत्याल शहर के पोचम्मावाड़ा और हनुमानवाड़ा में पुलिस ने घर घर तलाशी मुहिम चलाई। अवाम में भरोसा पैदा करने और जराइम की वारदातों की रोकथाम को यकीनी बनाने के हिस्से के तौर पर चलाई गई इस मुहिम में कई पुलिस की टीमों ने हिस्सा लेते हुए नामुनासिब दस्तावेज़ात वाली गाड़ियों को जब्त कर लिया।
ذرائع کے مطابق تقریباً 103 بائکس کے ساتھ ساتھ ٹریکٹرز آٹوز کو ضبط کر لیا گیا۔ ضلع ایس پی پی بھاسکر کی ہدایت پر ڈی ایس پی پرکاش کی قیادت میں یہ مہم چلائی گئی۔ اس مہم میں 2 سرکل انسپکٹرز 90 ملازمین پولیس نے حصہ لیا۔ پولیس کے ساتھ سونگھنے والے کتے بھی تھے۔ پولیس نے کہا کہ ضبط شدہ گاڑیوں میں بغیر نمبر پلیٹس والی چلائی جانے والی 21 گاڑیاں، گاڑیوں کے نمبر چھپاتے ہوئے چلائی جانے والی گاڑیاں بھی شامل ہیں۔ اسی طرح ایک اور خبر، ایسا لگتا ہے کہ حکمران جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی کو عوامی ذمہ داری کا کوئی احساس نہیں ہے اور اس کے فیصلے عوام پر پڑنے والے اثرات پر غور کیے بغیر کیے جاتے ہیں۔ سوشل ڈیموکریٹک پارٹی آف انڈیا ایس ڈی پی آئی کے قومی جنرل سیکرٹری عبدالمجید فیضی نے کہا کہ 2000 روپے کے نوٹوں کو واپس لینے کا فیصلہ عوام کے تئیں بی جے پی کی غیر ذمہ داری کو ظاہر کرتا ہے۔ اپنے اخباری بیان میں ایس ڈی پی آئی قومی جنرل سیکرٹری عبدالمجید فیضی نے کہا کہ لوگ اب بھی نومبر 2016 کے اچانک نوٹ بندی کے فیصلے کے منفی اثرات سے دوچار ہیں، جبکہ اس نئے اعلان نے ان کے زخم پر نمک چھڑک دیا ہے۔ ایک کے بعد ایک بی جے پی نے اپنے عوام مخالف فیصلوں سے ملک کو ناکام کیا ہے۔ نوٹ بندی کے بعد لوگ اپنی روزمرہ کی ضروریات کے لیے 200 اور 100 روپے کے نوٹ نکالنے کے لیے سخت سردی میں لمبی قطاروں میں کھڑے رہتے تھے، جبکہ بینکوں اور اے ٹی ایمز میں مہینوں تک نقدی دستیاب نہیں ہوتی تھی۔ اب انہیں اپنے 2000 روپے کے نوٹ جمع کرنے کے لیے سخت گرمی میں لائنوں میں کھڑا ہونا پڑے گا۔ عبدالمجید فیضی نے کہا کہ یہ نوٹ بندی کی افراتفری کو دہرایا جا رہا ہے، جو لوگوں کے لیے بہت تکلیف دہ ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا کہ بی جے پی کے سینسر چپس، جو ملک کے سب سے زیادہ مالیت کے 2000 روپے کے نوٹوں سے منسلک ہونے کا دعویٰ میڈیا بڑے زور و شور سے کر رہا تھا، کالا دھن کا پتہ لگانے میں ناکام رہا ہے اور اب 2000 کے نوٹ وہیں واپس آ گئے ہیں جہاں سے انہیں جاری کیا گیا تھا۔ اسی طرح ایک اور خبر، مرکزی مملکتی وزیر خارجہ میناکشی لیکھی نے اتوار کی نصف شب نئی دہلی کے اندرا گاندھی بین الاقوامی ایئرپورٹ پر عازمین حج کے پہلے گروپ کو روانہ کیا۔ 381 عازمین حج کو لے جانے والا یہ طیارہ دہلی سے روانہ ہونے والا پہلا طیارہ تھا۔ دہلی کے لیفٹیننٹ گورنر ونے کمار سکسینہ اور دہلی اسٹیٹ حج کمیٹی کے ممبران بھی اس موقع پر موجود تھے۔ اس سال رینڈم ڈیجیٹل ڈرا کے ذریعے ملک بھر سے 1,40,000 عازمین حج کو حج کی ادائیگی کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ اقلیتی امور کی وزارت نے کہا کہ مجموعی طور پر منتخب کیے گئے عازمین حج میں سے 10,000 سے زیادہ لوگوں کی عمر 70 سال سے زیادہ ہے۔ حج کمیٹی کو مجموعی طور پر 1,84,000 لوگوں کی درخواستیں موصول ہوئی تھیں۔ وزارت نے کہا کہ 1,75,000 سے زیادہ عازمین حج کا کوٹا اس سال بھارت کے لیے مختص کیا گیا ہے۔ بڑھتے ہیں ایک اور خبر کی جانب۔ اسٹیٹ بینک نے اتوار کو 2000 کا نوٹ تبدیل کرنے کے لیے گائیڈ لائن جاری کر دی ہے۔ ہندوستان کے سب سے بڑے بینک نے کہا کہ نوٹ بدلنے کے لیے کسی شناختی کارڈ کی ضرورت نہیں ہے، کوئی فارم نہیں بھرنا پڑے گا، ایک وقت میں 10 نوٹ تبدیل کیے جا سکتے ہیں۔ اسٹیٹ بینک نے نوٹیفیکیشن اس لیے جاری کیا کیونکہ سوشل میڈیا پر نوٹوں کی تبدیلی کے حوالے سے مختلف معلومات دی جا رہی تھی۔ کہا جا رہا تھا کہ نوٹ بدلنے کے لیے آدھار جیسی شناخت ضروری ہوگی اور ایک فارم بھی بھرنا ہوگا۔ اس سے پہلے 19 مئی کو ریزرو بینک آف انڈیا نے 2000 روپے کے نوٹ بند کرنے کا اعلان کیا تھا۔ آر بی آئی نے ایسے نوٹوں کو بینکوں میں تبدیل کرنے یا 30 ستمبر تک کھاتوں میں جمع کرنے کو کہا ہے۔ بینک نے یہ بھی کہا ہے کہ اس کے بعد بھی یہ قانونی رہے گا۔ آپ کسی بھی بینک برانچ میں جا کر نوٹ بدل سکتے ہیں۔ یہ ضروری نہیں کہ آپ کا اس بینک میں اکاؤنٹ ہو، آپ براہ راست کاؤنٹر پر جا کر نوٹ بدل سکتے ہیں۔ دوسری طرف اگر آپ کا اس بینک میں اکاؤنٹ ہے تو آپ یہ رقم اپنے اکاؤنٹ میں بھی جمع کر سکتے ہیں۔ ایک وقت میں 10 نوٹ یعنی 20,000 کی حد تک کسی اور قیمت میں تبدیل کیے جا سکتے ہیں۔ دوسری طرف اگر آپ کا اکاؤنٹ ہے تو آپ 2000 کے کسی بھی نوٹ کو جمع کر سکتے ہیں۔ آپ کو نوٹوں کے تبادلے کے لیے کوئی چارج ادا نہیں کرنا۔ آخر میں ہم اس امید سے آپ سے وداع لیتے ہیں کہ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔